बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सऊदी उर्दू न्यूज़ चैनल में सतार लगारी आपको खुश आमदीद कहता है। अरब अमारात की खबरों की तरफ जाने से पहले उनकी सुर्खियां। अरब अमारात लॉकडाउन पाबंदियों में मजीद नरमी के तहत दुबई ट्रम सर्विस भी बहाल कर दी गई। हमारी नेक्स्ट अपडेट में शामिल है ईद उल फितर 25 मई पीर को होने का इम्कान। महकमा मौसमियात हम आगे चल के बताएंगे। दुबई में तरावी के लिए जमा होने वाले 4 खानदान कोरोना का शिकार हो गए। और हमारी नेक्स्ट अपडेट का हिस्सा है एमिरेट्स ग्रुप ने साल 2019-20 के मालियाती नताइज का ऐलान कर दिया। और आगे चल के बताएंगे मुत्तहिदा अरब अमारात ने अगले माह से तेल की पैदावार घटाने का ऐलान कर दिया। और आखिर में बात करेंगे अमारात में कोरोना के मजीद 783 नए केसेस रिपोर्ट। फ्रेंड्स, इनकी तफसील की तरफ जाने से पहले करूंगा एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए मैं आपका मशकूर हूं। और साथ बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। चलते हैं आज की अहम न्यूज की तरफ। अरब अमारात लॉकडाउन पाबंदियों में मजीद नरमी के तहत दुबई ट्राम सर्विस भी बहाल कर दी गई। तफसीलात के मुताबिक ट्रांसपोर्ट सर्विस आज 13 मई बरोज बुध से दोबारा बहाल हो जाएगी। मुसाफिरों को एहतियाती तदबीर पर सख्ती से अमल करने की हिदायत की गई। मुत्तहिदा अरब अमारात में रमजान मुबारक के दौरान लॉकडाउन पाबंदियों में नरमी की गई। इसी फैसले के तहत दुबई मेट्रो और टैक्सी सर्विस दोबारा बहाल की जा चुकी है, जबकि अब दुबई ट्राम सर्विस की बहाली का ऐलान कर दिया गया है। दुबई रोड एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक ट्राम सर्विस हफ्ते से जुमेरात तक सुबह 7 बजे से रात 11 बजे तक चलेगी, जबकि जुम्मा के रोज सुबह 10 बजे से रात 11 बजे तक चलेगी। मुसाफिरों को हिदायत की गई है कि स्टेशन पर आधा घंटा कबल आए, जबकि चेहरे पर मास्क और हाथों पर दस्तानों का इस्तेमाल लाजमी करना होगा। ट्राम में सवार होने के बाद दूसरे मुसाफिरों से मुनासिब फासला भी बरकरार रखा जाएगा। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात में कोरोना केसेस की बढ़ती हुई तादाद के पेश नजर इमराती हुकाम ने कौमी सलामती से मुतालिक एक नए कानून की मंजूरी दी है। इस नए कानून के मुताबिक जो अफराद कोरोना से मुतालिक हुकूमती अहकामात की खिलाफ वर्जी करेंगे, इन्हें 10 लाख दरहम तक जुर्माना आयद किया जा सकेगा। इसके अलावा 6 माह की सजा भी भुगतना होगी। इमराती पब्लिक प्रोसिक्यूशन के मुताबिक नेशनल सेफ्टी से मुतालिक नया कानून लोगों को घरों तक महदूद रखने की हुकूमती मुहिम को मुअस्सर और कामयाब बनाने के लिए लागू किया जा रहा है, ताकि मुमलिकत में कोरोना वायरस की वबा को फैलने से रोका जा सके। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने बताया इस कानून का इतलाक तमाम किस्म के हंगामी सूरत हाल, बहरानी कैफियत और अफवाह से जन्म लेने वाले हालात पर होगा, जिनके दौरान तमाम मकामी गैर मुल्की अफराद का नेशनल इमरजेंसी क्राइसिस एंड डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के अहकामात और कवायद ज़वाबित पर अमल करना लाजिम होगा। पर अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। ईद उल फितर 25 मई पीर को होने का इम्कान। महकमा मौसमियात पाकिस्तान कराची। महकमा मौसमियात ने शिवाल का चांद 23 मई को नजर न आने की पेशनगोई करते हुए कहा कि ईद उल फितर 25 मई पीर को होने का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि शिवाल का चांद 23 मई बरोज हफ्ता को नजर आने का इम्कान नहीं। नए चांद की पैदाइश 22 मई 28 रमजान को होगी। पाकिस्तान में रात 10:39 पर चांद की पैदाइश होगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक ईद उल फितर 25 मई पीर को होने का इम्कान है। फैसला 23 मई को होने वाले रोयत हिलाल कमेटी के इजलास में होगा। याद रहे, रमजान मुबारक का चांद देखने के लिए पाकिस्तान की तारीख में पहली बार वजारत साइंस को रोयत हिलाल कमेटी में शामिल किया गया था। वजारत साइंस टेक्नोलॉजी के ज्वाइंट सेक्रेटरी तारिक मसूद बतौर टेक्निकल एक्सपर्ट रोयत हिलाल कमेटी का हिस्सा थे। फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई में तरावी के लिए जमा होने वाले 4 खानदान कोरोना का शिकार। मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर दुबई में एक घर में 4 खानदानों ने जमा होकर एक साथ तरावी पढ़ी, जिसके बाद वो कोरोना वायरस का शिकार हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दुबई में तर्जमान हुकूमत इमारात डॉक्टर अमन अल शम्सी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शहरी कोरोना वबा के दौरान रमजान की नई रिवायात पर अमल दरामद करें। दुबई के रिहायशियों को तंबीह की गई है कि लोग इफ्तार तकसीम करने से बाज रहें। हुकूमत ने सख्त हिदायत की कि खाना घर से पकाकर बाहर जरूरतमंदों में तकसीम ना करें। ये मेहरबानी जहमत बन सकती है क्योंकि इससे वायरस फैल सकता है। डॉक्टर अमन अल शम्सी ने कहा कि लोग हुकूमत इमारात की जानिब से ऐलान करदा खैराती इदारों को इफ्तार मुहैया करें। ये खैराती इदारे मुकम्मल हिदायत के साथ इफ्तार तकसीम कर रहे हैं। तर्जमान हुकूमत इमारात ने बताया कि दुबई में 4 खानदानों ने कोरोना वायरस से बचाव की हिदायत खिलाफ वर्जी की, जिसके सबब वो वायरस
وائرس کا شکار ہو گئے۔ کورونا وائرس کا شکار ہونے والے خاندان کے متعدد افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ کئی افراد کو گھروں میں قرنطینہ کی ہدایت کی گئی ہے۔ اب ہم چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ ایمریٹس گروپ نے سال 2019-20 کے لیے مالیاتی نتائج کا اعلان کر دیا۔ پاکستان کراچی۔ ایمریٹس گروپ نے مسلسل 32ویں سال بھی منافع کا اعلان کر دیا۔ گروپ کے ریونیو میں کمی آئی، جس کی وجہ سے پہلی سہ میں دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے رن وے کے طے شدہ بندش اور چوتھی سہ میں کرونا وائرس کے باعث سفری پابندیاں رہیں۔ ایمریٹس گروپ نے 2019 اور 2020 کی سالانہ رپورٹ میں 31 مارچ 2020 کو اختتام پذیر ہونے والے مالی سال میں 456 ملین منافع رپورٹ کیا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 28% کم ہے۔ گروپ کا ریونیو 28.3 ارب ڈالر رہا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 5% کم ہے۔ گروپ کا کیش بیلنس 7 ارب ڈالر رہا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 15% زائد ہے، جس کی وجہ فروری میں مستحکم کاروباری کارکردگی اور پچھلے سال کے مقابلے میں فیول کی لاگت کم ہوئی۔ اس عالمی وبا کے نتیجے میں کاروباری ماحول میں غیر یقینی حالات کے باعث اور گروپ کے سرمایہ کی پوزیشن کی حفاظت کے لیے اس مالی سال کے اختتام پر ڈیویڈنڈ کا اعلان نہیں کیا گیا۔ ایمریٹس ایئر لائن اور گروپ کے چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو عزت مآب شیخ احمد بن سعید ال مکتوم نے کہا، ایمریٹس اور ڈناٹا سال 2019 اور 20 کے ابتدائی 11 ماہ میں مستحکم انداز سے کام کر رہے تھے اور ہم اپنے کاروباری اہداف کے حصول کے راستے پر گامزن تھے، تاہم فروری کے وسط میں حالات نے تیزی سے تبدیل ہونا شروع کر دیا، کیونکہ کورونا وائرس سے پوری دنیا کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا، جس کی وجہ سے بین الاقوامی فضائی سفر کے طلب میں اچانک اور غیر معمولی کمی آئی۔ مختلف ممالک نے اپنی سرحدیں بند کر دیں اور سخت سفری پابندیاں لگا دیں۔ انہوں نے مزید کہا، اس عالمی وبا کے بغیر بھی ہماری انڈسٹری ہمیشہ مختلف بیرونی عوامل کا شکار رہی۔ سال 2019-20 میں امریکی ڈالر کی قدر مستحکم ہونے سے ہمارے منافع میں 1 ارب درہم کی کمی آئی۔ حالانکہ عالمی سطح پر ایئر فریٹ کی طلب پورا سال بدستور نرم رہی اور ہماری اہم مارکیٹوں میں مسابقت شدت اختیار کر گئی۔ انہوں نے کہا کہ چیلنج کے باوجود ایمریٹس اور ڈناٹا نے اپنے 32ویں سال کا منافع فراہم کر دیا، جس کی وجہ سے ہمارے ایوارڈ یافتہ مصنوعات اور خدمات کی زیادہ طلب ہے، بالخصوص سال کی دوسری اور تیسری سہ کے فیول کی قیمتوں میں اوسطاً کمی بھی شامل ہے۔ اب ہم چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ متحدہ عرب امارات نے اگلے ماہ سے تیل کی پیداوار گھٹانے کا اعلان کر دیا۔ دبئی بھر میں لاک ڈاؤن کے بعد تیل کی قیمتیں تاریخ کی انتہائی نچلی سطح پر آ گئی ہیں۔ سعودی عرب، روس اور امریکہ کے درمیان تیل کی قیمتوں کے حوالے سے شدید اختلافات کی خبریں بھی سامنے آئی ہیں۔ دنیا بھر میں کرفیو اور لاک ڈاؤن کے باعث سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے تیل کی کھپت نہیں ہو رہی، جس کا اوپیک ممالک، تیل پیدا اور برآمد کرنے والے ممالک کو بہت بڑا نقصان ہوا اور ان کی معیشت تباہی کی جانب جا رہی ہے۔ تاہم اب اوپیک ممالک تیل کی پیداوار میں کمی پر راضی ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے بھی اعلان کیا کہ وہ اگلے ماہ سے اپنی تیل کی پیداوار میں نمایاں کمی کر دے گا۔ گلف نیوز کے مطابق وزیر توانائی نے اعلان کیا کہ وہ جون سے اپنی تیل کی یومیہ پیداوار میں کمی کرے گا۔ وزیر توانائی سہیل المدروئی نے ایک بیان میں کہا کہ جون سے اماراتی مملکت تیل کی پیداوار میں یومیہ 1 لاکھ بیرل کی کمی کرے گا۔ یومیہ پیداوار میں یہ کمی اوپیک ممالک کے ساتھ بات چیت کے نتیجے میں کی جا رہی ہے۔ اس سے قبل سعودی عرب اور کویت کی جانب سے بھی خام تیل کی سپلائی میں کمی کرنے کا اعلان کیا گیا۔ امارات کی جانب سے سعودی مملکت کے فیصلے کی حمایت میں تیل کی یومیہ پیداوار کم کی جا رہی ہے، تاکہ تیل کی گرتی ہوئی قیمتوں کو استحکام دیا جا سکے، جسے تیل پیدا کرنے والے ممالک کی معیشت کو لاحق ہونے والے خطرات کے آگے باندھا جا سکے۔ اسی صورتحال کے پیش نظر اماراتی حکومت نے رضاکارانہ طور پر جون سے تیل کی پیداوار میں یومیہ 1 لاکھ بیرل کی کمی کا اعلان کر دیا۔ سعودی حکومت نے بھی گزشتہ روز اعلان کیا تھا کہ وہ تیل کی پیداوار میں یومیہ 10 لاکھ بیرل کی کمی کرنے جا رہا ہے۔ واضح رہے، اماراتی وزارت خزانہ کی جانب سے کہا گیا کہ امارات میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس میں کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی موجودہ 5% شرح برقرار رکھی جا رہی ہے۔ فرینڈز، اب ہم چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف، اور یہ ہمارے اس بلیٹن کی آخری اپڈیٹ ہے۔ عرب امارات میں کورونا کے مزید 783 کیسز رپورٹ۔ متحدہ عرب امارات میں منگل کے روز کورونا کے 783 مریضوں کی تصدیق
तस्दीक हुई। मुल्क भर में आम मुआयने के दौरान गुज़श्ता 24 घंटों में 32,000 अफराद का मुआयना हुआ, जिसमें कोरोना के नए मरीजों का इंकशाफ हुआ। इमराती न्यूज एजेंसी वाम के मुताबिक वजारत सेहत ने कहा है कि कोरोना के इंसदाद के लिए जारी कोशिशों के तहत मुल्क के आम शहरों, गली महलों और मार्केटों में मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक रखने वाले लोगों का आम मुआयना जारी है। वजारत ने कहा कि नए मरीजों के बाद मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद बढ़कर 19,661 हो गई है। गुज़श्ता दिन के दौरान 2 मरीज हलाक हुए, जिनका ताल्लुक 2 मुख्तलिफ ममालिक से था। इस तरह हलाक शुदगान की तादाद 203 हो गई। वजारत सेहत ने मजीद बताया कि हलाक शुदगान के आज़ा से ताज़ियत का इजहार करते हुए अफसोस का इजहार किया है और रिहायशियों से एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की अपील की है। वजारत सेहत ने मजीद बताया कि नए शिफायाब होने वाले मरीज 631 हैं, जिनका कोरोना टेस्ट मनफी आया। सेहतयाब होने वाले मरीजों की कुल तादाद 6012 हो गई। पर ये तो थी कुछ अहम अपडेट जो आप दोस्तों से शेयर करी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका भाई आपसे चाहेगा इजाजत। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।